वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, 15 अगस्त का दिन सिर्फ वो दिन नहीं है कि जिस दिन झंडा फहराया जाए, कौमी तराने गाने जाए और उसको एक खुशी के तौर पर सेलिब्रेट किया जाए, बल्कि उन मुजाहिदीन आज़ादी को याद करने का दिन है जिनके सदक़े में हमें ये दिन मिला, जिस दिन को हम तराना भी गाते हैं, झंडा भी फहराते हैं और हम त्यौहार के तरीके से उस दिन खुशी भी मनाते हैं। तो दोस्तों, इनमें हम उन 5 मुजाहिदीन आज़ादी का नाम आपके सामने पेश करेंगे जिनके बारे में हिंदुस्तान की नई नस्ल बहुत कम जानती है, जिनमें से सबसे पहला नाम आता है अल्लामा फजल हक खैराबादी का। आइए जानते हैं इनके बारे में कुछ। अल्लामा फजल हक खैराबादी 1797 के आसपास अवध के इलाके खैराबाद ज़िला सीतापुर में पैदा हुए। वो आम सियासी लीडर नहीं थे, वो एक बड़े आलिम, फ़लसफ़ी, शायर, क़ी थे। उनके वालिद मौलाना फ़ज़ल इमाम खैराबादी भी अपने ज़माने के बड़े आलिम थे। फ़ज़ल हक ने बचपन ही से इल्म हासिल किया और बाद में हिंदुस्तान के मुमताज़ इल्मी हलक़ों में अपनी जगह बना ली। लेकिन 1857 ईस्वी आया तो उनकी ज़िंदगी का रुख बदल गया था। अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान में बगावत शुरू करने वाली जो शख्सियत थी, उनका नाम है अल्लामा फजल हक खैराबादी। दिल्ली में बहादुर शाह ज़फ़र की क़यादत में मज़ाहमत का माहौल बना। अल्लामा फजल हक खैराबादी ने भी अपनी पूरी ज़ोर लगाई और अंग्रेज़ इक़्तिदार के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की और 1857 की जद्दोजहद में फ़आल किरदार अदा किया। वो सिर्फ तकरीरें करने वाले शख्स नहीं थे, उन्होंने बरतानवी इक़्तिदार के ख़िलाफ़ मज़ाहमत की हिमायत में मजहबी फतवा भी दिया। जब अंग्रेज़ों ने दोबारा दिल्ली पर कब्ज़ा किया तो उनके लिए ज़मीन तंग कर दी गई और वो गिरफ़्तार कर लिए गए। मुक़दमा चला और आखिरकार उन्हें हिंदुस्तान से दूर जज़ायर अंडमान भेज दिया गया। वहीं 19 अगस्त 1861 को उनका इंतकाल हुआ। सोचिए, एक आलिम जिसके पास आराम से ज़िंदगी गुजारने का मौका था, उसने आज़ादी के लिए जिला वतनी और क़ैद का रास्ता इख्तियार किया। ये थी अल्लामा फजल हक खैराबादी की क़ुरबानी। अब आते हैं एक ऐसे आलिम की तरफ जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी हिंदुस्तान की आज़ादी और मुत्तहिदा कौमियत के तसव्वुर के लिए वक्फ कर दी। नाम है शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब रहमतुल्लाह अलैह का। जी हाँ, मौलाना हुसैन अहमद मदनी 6 अक्टूबर 1879 को बांगर माऊ ज़िला उन्नाव उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। उनके वालिद सैयद हबीबुल्लाह एक उस्ताद थे। सिर्फ 12 साल की उम्र में वो दारुल उलूम देवबंद में तालीम हासिल करने पहुँच गए। बाद में वो मदीना मुनव्वरा गए, जहाँ उन्होंने इल्मी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा गुजारा। वही उनका ताल्लुक़ शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन से कायम हुआ। फिर बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ आज़ादी की जद्दोजहद का एक बड़ा मरहला आया। शेखुल हिंद की रेशमी रुमाल तक तहरीक में मौलाना हुसैन अहमद मदनी भी शरीक हुए। बरतानवी हुकूमत ने उन्हें गिरफ़्तार किया, उन्हें माल्टा में क़ैद रखा। क़ैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त करने के बाद 1920 में हिंदुस्तान वापस आए, लेकिन जेल और तकलीफ़ ने उनके हौसले को नहीं तोड़ा। हिंदुस्तान वापस आकर उन्होंने खिलाफत तहरीक, आदम ताउन तहरीक, सिविल नाफरमानी और बाद में 1942 की क्विट इंडियन मूवमेंट में भी हिस्सा लिया और कई मरतबा कैद हुए। उनका एक बड़ा नज़रिया ये था कि हिंदुस्तान में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग मिलकर एक कौम की हैसियत से रह सकते हैं। उनकी किताब मुत्तहिदा कौमियत और इस्लाम उसी फ़िक्र की तर्जुमानी करती है। 5 दिसंबर 1957 को मौलाना हुसैन अहमद मदनी इस दुनिया से आखिरकार रुखसत हो गया। उनकी ज़िंदगी हमें बताती है कि आज़ादी सिर्फ तलवार से नहीं लड़ी जाती, बल्कि इल्म, फ़िक्र, क़ुरबानी और इत्तेहाद से भी हासिल की जाती है। तीसरे नंबर पर जिनका नाम आता है, उनका नाम है मौलाना मोहम्मद बरकतुल्लाह भोपाली। अब ज़रा हिंदुस्तान से बाहर चलते हैं, क्योंकि आज़ादी की जंग सिर्फ हिंदुस्तान की ज़मीन पर नहीं लड़ी जा रही थी। एक शख्स ऐसा था जो अमेरिका, जापान, अफ़गानिस्तान और दूर दूर तक हिंदुस्तान की आज़ादी की आवाज़ लेकर गया। नाम था मौलाना मोहम्मद बरकतुल्लाह भोपाली। वो 7 जुलाई 1854 को भोपाल में पैदा हुए। वो आलिम भी थे, सहाफ़ी भी थे, मुसन्निफ भी थे और ज़बरदस्त मुक़र्रिर भी थे। उनकी सरगर्मियों से बरतानवी हुकूमत इतनी परेशान हुई कि उनकी मुलाजमत भी ख़त्म हो गई। बाद में वो अमेरिका गए और गदर पार्टी से भी वाबस्ता हुए। फिर 1915 में अफ़गानिस्तान पहुँचे। वहाँ राजा महेंद्र प्रताप और मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी के साथ मिलकर हिंदुस्तान की एक आर्जी हुकूमत कायम करने की कोशिश की गई। इस हुकूमत में मौलाना बरकतुल्लाह को वज़ीर आज़म का मनसब दिया गया। माशाअल्लाह।
ذرا تصور کیجئے، آج سے 100 سال سے بھی زیادہ پہلے ایک ہندوستانی مسلمان بیرونی ملک، باہر ملک میں بیٹھ کر یہ خواب دیکھ رہا تھا کہ ہندوستان آزاد ہو اور ہندوستان کی اپنی حکومت ہو۔ وہ لینن سے ملنے روس تک گئے اور ہندوستان کے آزادی کے لیے بین الاقوامی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن افسوس وہ ہندوستان کو آزاد ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکے۔ 20 ستمبر 1927 کو سان فرانسسکو جاتے ہوئے ان کا انتقال ہو گیا۔ انہیں امریکہ کے شہر سیکرامنٹو میں دفن کیا گیا۔ ہندوستان کی آزادی کے لیے لڑنے والا یہ عظیم شخص آزادی سے تقریباً 20 سال پہلے دنیا سے چلا گیا۔ چوتھا نام ہے مولانا عبید اللہ سندھی کا۔ جی ہاں، مولانا عبید اللہ سندھی کی زندگی خود ایک فلم سے کم نہیں۔ وہ 10 مارچ 1872 کو سیالکوٹ کے قریب چیانولی میں پیدا ہوئے۔ ان کے ابتدائی زندگی کا پس منظر بھی غیر معمولی تھا اور بعد میں انہوں نے اسلام قبول کیا۔ انہوں نے دارالعلوم دیوبند میں تعلیم حاصل کی اور شیخ الہند مولانا محمود حسن سے متاثر ہوئے۔ برطانوی حکومت کے خلاف آزادی کی جدوجہد میں وہ ایک انتہائی سرگرم کردار بن گئے۔ شیخ الہند نے انہیں افغانستان بھیجا تاکہ ہندوستان کی آزادی کے لیے باہر ملک کی حمایت بھی حاصل ہو سکے۔ وہ افغانستان پہنچے اور وہاں ہندوستان کی آزادی کے لیے سرگرمیاں شروع کی۔ 1915 عیسوی میں کابل میں قائم ہونے والی پروویژنل گورنمنٹ آف انڈیا سے ان کا تعلق تھا۔ مولانا برکت اللہ بھوپالی بھی اس کوشش کا حصہ تھے، یعنی ایک طرف برکت اللہ، دوسری طرف عبید اللہ سندھی اور ساتھ میں راجہ مہندر پرتاپ۔ مقصد ایک، انگریز حکومت کا خاتمہ اور ہندوستان کی آزادی۔ مولانا عبید اللہ سندھی نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ ہندوستان سے باہر گزارا۔ انہوں نے روس تک اور حجاز سمیت مختلف علاقوں میں سفر کیا۔ بعد میں وہ ہندوستان میں واپس آئے اور متحد ہندوستان کی تصور کی حمایت کرتے رہے۔ 21 اگست 1944 کو رحیم یار خان کے علاقے میں ان کا انتقال ہوا۔ آزادی سے صرف 3 سال پہلے وہ ہندوستان کو آزاد دیکھنے کے تمنا لیے دنیا سے چلے گئے۔ اور اب آتے ہیں بہار کے عظیم فرزند کی طرف، جن کا نام ہے مولانا مظہر الحق۔ ہاں، جن کے نام سے مولانا مظہر الحق عربی فارسی یونیورسٹی پٹنہ میں چلتا ہے۔ یہ نام خاص طور پر بہار کے لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ مولانا مظہر الحق 22 دسمبر 1866 کو بہپورہ پٹنہ بہار میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم حاصل کی، پھر قانون کی تعلیم کے لیے انگلینڈ گئے اور 1891 میں قانون کی تعلیم مکمل کر کے ہندوستان واپس آ گئے۔ وہ ایک کامیاب وکیل بن سکتے تھے، آرام کی زندگی گزار سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنا قلم، اپنی صلاحیت ہندوستان کی آزادی کے لیے وقف کر دی۔ وہ بہار کے کانگریس کے اہم رہنماؤں میں شامل ہوئے۔ 1916 میں وہ ہوم رول تحریک سے وابستہ ہوئے۔ 1917 میں چمپارن ستیاگرہ میں فعال کردار ادا کیا۔ 1919 میں خلافت تحریک اور 1920 میں عدم تعاون تحریک میں بھی شریک ہوئے۔ انہوں نے صداقت آشرم اور بہار ودیا پیٹھ جیسے اداروں کے قیام میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ ان کی سب سے بڑی خصوصیات میں سے ایک تھی ہندو مسلم اتحاد۔ وہ سمجھتے تھے کہ ہندوستان کی آزادی کسی ایک مذہب کی آزادی نہیں بلکہ پورے ہندوستان کی آزادی ہے۔ 2 جنوری 1930 کو مولانا مظہر الحق کا انتقال ہو گیا۔ آج بہار میں بھی بہت سے لوگ ان کا نام جانتے ہیں، لیکن ان کی پوری زندگی جدوجہد نئی نسل تک جس طرح پہنچنی چاہیے تھی شاید نہیں پہنچ سکی۔ تو دوستو، آج ہم نے 5 مسلم رہنما اور مجاہدین آزادی، جن میں علامہ فضل حق خیر آبادی، مولانا حسین احمد مدنی، مولانا برکت اللہ سندھی، مولانا عبید اللہ بھوپالی اور مولانا مظہر الحق، ان میں کوئی عالم تھا، کوئی صحافی تھا، کوئی مقرر تھا، کوئی بیرونی ملک انقلاب کی آواز بن کر گیا، کوئی جیل میں قید ہوا، اور کسی نے اپنی دولت، اپنی صلاحیت، اپنے علم اور اپنی پوری زندگی قوم کے نام کر دی۔ لیکن سب کا مقصد ایک تھا، ہندوستان کو غلامی کی زنجیروں سے آزاد کرنا۔ ہمیں آزادی کا جشن ضرور منانا چاہیے، لیکن آزادی کی تاریخ بھی پڑھنی چاہیے۔ اپنے بچوں کو بتانا چاہیے کہ آزادی صرف مشہور ناموں کی قربانیوں کا نتیجہ نہیں تھی۔ اس آزادی کے پیچھے مسلمان، سکھ، عیسائی اور مختلف علاقوں کے بے شمار لوگوں کی قربانی شامل تھی، اور ان میں ہمارے یہ مسلم مجاہدین آزادی بھی شامل تھے۔ آخر میں صرف اتنا کہوں گا، شہیدوں کو مذہب کے نام پر نہیں، ان کے قربانی کے نام پر یاد کیجیے، کیونکہ جو لوگ وطن کی آزادی کے لیے قربان ہو گئے وہ تاریخ کی صفحات نہیں، قوم کی امانت ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو صرف اسے
خود نہ دیکھیے بلکہ اپنے بچوں کو دکھائیے، اپنے دوستوں کو بھیجیے اور کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ ہم اپنے تمام مجاہدین آزادی کو سلام پیش کرتے ہیں۔ ہندوستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔